So, soul and spirit, ruh and nafs, the infusion of life and the soul with the body. Now, इसके ये एक हदीस है, सॉरी हदीस के नाम से हम इसको जानते हैं, लेकिन ये हदीस नहीं है, लेकिन ये बड़ी किताबों में इसका कोई रेफरेंस मुझे साहित्य में तो नहीं मिला, लेकिन ये बहुत पॉपुलर है स्पिरिचुअल मटेरियल के अंदर, जगह जगह इसका रेफरेंस कोट है, लेकिन किसी को ये पता नहीं है ये कहाँ से आई। कोई कहता है हज़रत अली से मंसूब करता है, कोई हदीस से मंसूब करता है, कोई कहता था कि जी ये उन हदीसों में से है जिसका लिंक नहीं बन पाया था तो इसको वीक हदीस बना दी गई थी। इसलिए जो भी है दिस इज ऑथेंटिकेटेड, व्हाई? बिकॉज इट इज नॉट डिफाइंग द ट्रूथ। तो जो हमारी एक डेफिनेशन है कि जनाब ये ज़ईफ़ हदीस है, ज़ईफ़ हदीस डज नॉट मीन कि ये गलत हदीस है। ज़ईफ़ हदीस मीन इसका रेफरेंस नहीं मिल पाया। तो हो सकता है कि ये वो उन हदीसों में से हो जिसका रेफरेंस नहीं मिल पाया, जिस बंदे से सुनी थी वो बंदे की डेथ हो गई होगी या कुछ और हो गया होगा, बट देयर इज़ अ पॉसिबिलिटी कि हदीस ही हो, बिकॉज सब कुछ अवेलेबल नहीं है। लेकिन जो भी है, बट दिस द फैक्ट बाय इटसेल्फ, क्योंकि हदीस में ये भी है कि रसूलुल्लाह ने फरमाया कि सही बात कहीं से भी मिले ले लो, मोमिन का पहले मोमिन की खोई इल्म, मोमिन की खोई मेरास है, कहीं से भी मिले ले लो। तो मुझे इससे क्या करता है कहाँ से आई है, बट दिस इज वेरी वेरी स्ट्रॉन्ग इंडिकेशन, इट इज अलाइन्ड विद द टीचिंग ऑफ कुरान। एंड व्हाट डज इट से? मन अरफा नफ्सहु फकद अरफा रब्बहु, जिसने अपनी नफ्स को पहचान लिया कि ये तेरा कितना बड़ा दुश्मन है उसने अपने रब को जान लिया। And we are totally lost. वो कहते हैं फिर अल्लाह ने इनको अपनी नफ्सों को बुला दिया, क्योंकि ये कुरान की आयत है। सजा क्या है? रूह को तो आप बुला नहीं सकते तो सजा ये होगी कि आप नफ्सों के अलाइनमेंट खत्म करना छोड़ दें और आप अपनी नफ्स को ही भूल दें कि आपकी नफ्स की आवाज़ ही आपकी अगेंस्ट फितरत के अगेंस्ट जा रही है। So every time you choose to do something which is against the fitra, you pay the price, and the disease is one of the way you pay the price. So ठीक है, डिजीज के बड़ी और एलिमेंट्स भी हैं, बट मैं उस डिजीज की बात कर रहा हूँ जो कि तकलीफ देता है। अल्लाह हदीस में जिक्र है कि दो तरह की, कुछ ऐसा भी है जो आपके गुनाह जड़ने के लिए हो, ऐसी चीज तकलीफ जो तुम्हें अल्लाह से करीब कर दे और अल्लाह से दूर कर दे। तो अगर तो ये झटका आपको अल्लाह से करीब ले आता तो फिर तो ये आपकी आजमाइश थी, नहीं तो फिर ये आपकी सजा है। तो मैं उस इलनेस की बात कर रहा हूँ जो कि अजाब बन के आ जाती है, प्रोलॉन्ग्ड इलनेसेस, क्रॉनिक इलनेसेस, घर बिक जाते हैं, बीमारियां खत्म होने का नाम नहीं लेती, पागलों की तरह हम चेस करते चले जाते हैं। व्हाट हैज गॉन रॉन्ग, समझ नहीं आ रही। डॉक्टरों की अब दवाइयों ने इलाज करना, आराम देना छोड़ दिए, प्रोलॉन्ग्ड इलनेसेस। So there is a very very strong indication at that particular moment that this is the voice of Allah. Why would Allah put you in that particular trouble? He just loves you so much that He is giving you an opportunity to find something, to fix it. Otherwise, कितना आसान था, सड़क पर चलता हो पीछे से ट्रक मुझे मार के चला जाए, रात को दिल का दौरा पड़े, I am gone. If I am alive, it is the voice of Allah. कि कुछ कर लो, कुछ समझ लो, कुछ तैयार हो जाओ, कुछ सोच लो, क्या हो गया तुम्हें, सुनते क्यों नहीं, बात क्यों नहीं करते? तो ये आई थिंक ये दिस इज वेयर द प्रॉब्लम इशू कम्स इन कि हम अपनी नफ्सों को भूल चुके हैं। मन अरफा, अपनी नफ्स को जानो, मन अरफा नफ्सहू। अगर अपने रब तक पहुंचना है, नफ्स से मुतमइन्ना बनना है, तो इसको जान ये तेरे से क्या कराती है, सारा दिन तेरे से क्या कराती है ये नफ्स, और तुझे इसने अपने रब से ही दूर कर दिया है। रब क्या है? वो रूह जो रब ने आपके अंदर फूकी हुई है, वो रब का मैसेंजर आपके अंदर घूम रहा है, वो रूह है आपकी, वो आपका एक एक्सरे कर रही है, अकाउंटेबिलिटी कर रही है। अब वो बुला दिया, रब बुला दिया आपने, इस नफ्स ने आपको। When you forgot this, इसने अपनी लीड करना शुरू कर दिया। इसके ऊपर हम अभी आते हैं कि ये तीन कॉन्सेप्ट्स क्या हैं। So इब्न कसीर, तफसीर इब्न कसीर says there are two types of people, और फिर again that authenticate my understanding about जो मैंने अभी आपको पढ़ाया कि there are two types of people. Number one, those whose नफ्स, इसमें भी नफ्स का जिक्र है, रूह का जिक्र नहीं। नफ्स, ऐसे लोग जिनकी नफ्स उनको गालिब आ चुकी है। The people who are driven by their nafs, not driven by the रूह। रूह को मैंने बता दिया, खत्म। अल्लाह ने कहा बनी इसराइल खत्म, इसके बारे में तुम कुछ नहीं जानते, इसको टॉपिक को टच ही ना करो, ये अल्लाह की तरफ से है, ये अल्लाह की जानता है इसकी ये क्या चीज है, तुम्हारे इख्तियार में क्या, इस नफ्स को पकड़ो।
اوکے سو دو طرح کے لوگ ہیں تفسیر ابن کثیر نفس کا نام ذکر ہے اور یہ نفس ہے ایسی نفس جو آپ کو کمانڈ کر رہی ہے ایسی جس کی آپ غلام بن چکے ہیں جو آپ سے کام کرواتی ہے صبح دوپہر شام نفس کی آوازیں آپ سنتے ہیں یہ وہ نفس ہے تفسیر ابن کثیر کہتی ہے دوسرے طرح کے لوگ two other kind of people who have overcome their nafs وہ لوگ they are the first category the losers and the second category اب یہ جنگ چل رہی ہے chronic illness آ رہی ہے جنگ چل رہی ہے ابھی تک نفس آپ کو چلا رہی ہے نفس چلا رہی ہے and one day you get up and you say enough is enough that is it now I will do what is right Allahu Akbar آج کے بعد یہ نہیں وہ نہیں وہ نہیں وہ نہیں so you have now your soul has become the commanding اب آپ کی کمانڈ ہے سول کو آپ شٹ اپ کال اس کو نفس کو شٹ اپ کال دے رہے ہیں تو یہ ہے نفس وہ جو 3 سٹیجز ہیں امارہ لوامہ اور مطمئنہ یہ وہ سٹیج ہے تو جب آپ تکلیف میں ہیں اب یہ کال آ رہی ہے کچھ لوگ تو ساری زندگی بیچارے اتنے بدقسمت ہے امارہ میں ختم ہو گئے مر جاتے ہیں ہمارا وہ ہے نفس جو آپ سے کام کرواتی رہتی ہے اور آپ کو احساس بھی نہیں ہوتا کہ آپ کیا کر رہے ہیں جب تک کہ آپ کا ٹائم اینڈ ہو جاتا وہ کتنے خوش قسمت لوگ ہیں جن میں اچھائی اور برائی کی تمیز ہو جائے یعنی یہ دے بیکم دا لوامہ سٹیج در نفس جو کہ آپ کو بتانا شروع کر دے کیا کر رہے ہو کچھ شرم کر لو کوئی حیا کر لو یہ what are you doing this is wrong کچھ لوگ اس کو شٹ اپ کال دے کے چپ ہو جاتے ہیں چپ ہو جا نہیں کرنی تیری بات مانے میں اپنی مرضی کروں گا اور کچھ لوگ اس کی آواز سن کے وہ کرتے ہیں جو کرنا چاہیے اور وہ اگلی سٹیج پہ نفس مطمئنہ دس از دا پروسیس فار وچ وائی وی آر ٹو پاک ٹو اپنے آپ کو پیوریفائی کرنے کے لیے تو یہ جو ساری اسپرچل سائنسز ہیں اٹ از اے پروسیس فار پیوریفائنگ یور سیلف اینڈ ٹرائنگ تزکیہ جو کرتے ہیں ذکر کرتے ہیں یہ کیا ہے اب یہ ٹھیک ہے اسلام میں یہ پریکٹسز ایگزسٹ نہیں کرتی یہ بعد میں بنی ہیں لیکن وہ جو اسپرچل لیڈرز تھے انہوں نے یہ پریکٹسز بنائی کیوں ہیں ذکر کی پریکٹسز راتوں کو یہ کبھی مدینہ میں ایسا نہیں ہوا تھا لیکن اب ہے چلیں مان لیا ایز لانگ ایز اس کو بدعت نہ ہو ٹھیک ہے مان لیں کر لیں لیکن یہ کیا پروسیس ہے پروسیس از اگین ٹرائنگ ٹو کلیریفائی لیکن ناٹ ایٹ دا کاسٹ آف واٹ یو شوڈ بی ڈوئنگ میں اشفاق احمد کی بات اتنی پیاری ہے نا میں نے کسی سے پوچھا کہ اللہ مسلمان اور مومن میں کیا فرق اور یہ بھی ہم مومن کی یہ ہم تو مومن ہی نہیں بن پائے نا اس کے اوپر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں ایک اور کیٹیگری ہے محسنین اللہ ان لوگوں سے پیار کرتا ہے جو محسنین ہیں یعنی کہ ایک مسلمان ہے ایک مومن ہے ٹرو بلیور اور پھر اس کے اوپر ایک محسنین ہے محسن وہ ہے جو کہ whatever they do obey اللہ سبحانہ تعالیٰ from the core of their heart لیکن اس کے اوپر وہ آسان طریقے سے اللہ کے کاموں کو خوشی سے چھلانگے مارتے ہوئے جاتے ہیں اور رونقیں ہیں محسن تو وہ محسنین ہیں تو ہم ابھی مومن کی بات ہی کر رہے ہیں کہ وہ مومن میں اور مسلمان میں کیا فرق ہے وہ کہتا ہے مومن وہ ہے مسلمان وہ ہے جو اللہ کو مانے اور مومن وہ ہے جو اللہ کی مانے تو ہم تو ابھی اللہ کی ماننے والے نہیں بنے تو اللہ کی ماننا احسان کے ساتھ ماننے والے کب بنیں گے خوشی سے ماننے والے کہ ہم محسنین کی کیٹیگری میں آ سکیں قالوا سمعنا واطعنا لبیک اللہم لبیک that is it no question no mind no nothing no arguments no discussion no debate اللہ نے کہا سنا اللہ سنا سمعنا واطعنا مان لیا no questioning no bad thoughts no nothing وہ کب بنیں گے